बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। फ्रेंड, यहाँ पे अंबर की ग्रैंड ढोलकी हुई। अब ग्रैंड ढोलकी दी तो मौतर ने थी, यानी कि अंबर के भाई की तरफ से हुई थी, बट उस ग्रैंड ढोलकी में बहुत एंजॉय किया गया, जो कि वीडियो में भी दिखाया और लोगों ने भी देखा। उन्होंने हर तरीके का फैंसी आइटम मंगवाया हुआ था, ढोल बाजे डांडिया डफली, और बड़े कलरफुल एनवायरनमेंट बनाया हुआ था। नो डाउट ढोलकी में बंदा बहुत एक्सपेंसिव कपड़े और ज्वेलरी नहीं लेता, मगर उन्होंने इस किस्म के ड्रेस वेयर किए हुए थे जिससे लग रहा था कि कलरफुल एनवायरनमेंट है। अब सब लोग उसको एंजॉय कर रहे थे, गाने गा के डांस करके। एक फैमिली गेट टुगेदर हुआ था और उनके काफी लोग आने भी थे, गेस्ट उनके, जिनके लिए शबाना आंटी ने खुद रोटियां बनाई। सो फ्रेंड, यहाँ पर एक बात मैं आपको बताऊं कि ढोल की तो दिख ही रही है, डेफिनेटली एक वेडिंग फंक्शन है, मगर ये भी दिख रहा है कि शबाना आंटी किस तरीके से बजटेड वे में अपने तमाम काम करती हैं। और ये चीज़ आप उनके घर में भी देख सकती हैं कि जितनी भी वेडिंग फंक्शंस हो रहे हैं उसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा एक्सपेंस नहीं किया है जैसे कि कुछ लोग करते हैं। वो अपनी लिमिट में है, अपनी बाउंड्रीज में है। तो डेफिनेटली बहुत से लोगों को ये भी लेसन मिलता है कि बजटेड वे में रह के किस तरह आप इंजॉय कर सकते हैं। तो बड़ा पॉजिटिव लेसन मिल रहा है सबको। अच्छा, मैं बताऊं, यहाँ ढोलकी में बज़ाहिर तो हमें लगा कि बहुत अच्छे सीन्स हैं जिनको क्लिप किया जा रहा है, जिनको एंजॉय किया जा रहा है, मगर यहाँ पे बिहाइंड द स्क्रीन बहुत सारे सीन ऐसे हुए जिसको अगर हम देखें, अगर हम वो सुन लें या हम उनकी पिक्चर्स देख लें तो हमारा दिल हो जाए सैड, थोड़ा सा तो सैड हो। क्योंकि फ्रेंड, ये ढोलकी जो थी ये अंबरनास की लास्ट ढोलकी थी, जो कि ग्रैंड ढोलकी थी। इसके बाद तो इन्होंने जस्ट घर में गाने ही गाए हैं और माइयों और मेहंदी की प्रिपरेशन की है। अच्छा, इस ढोलकी में कुछ ऐसा हुआ कि शबाना आंटी जो हैं बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल हो रही थी काफ़ी दिन से। अब अंबर जो है वो घर में छोटी भी है, लाडली भी है, और उसके साथ जब चैनल बना तो बहुत खूबसूरत मेमोरीज भी इनकी हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर शबाना आंटी जो है वो अनकॉन्शियसली याद कर रही थी बहुत दिन से अपने पेरेंट्स को, क्योंकि ज़ाहिर है घर में एक इस तरीके का एनवायरनमेंट बन रहा है, इस तरीके का एक फंक्शंस हो रहे हैं और सेलिब्रेशंस हो रही है, तो ये लोग इनको कुदरती तौर पे मिस किए जाते हैं। यहाँ पे शबाना आंटी नमाज पढ़ रही थी और अंबर और गुड़िया वहीं बैठे हुए थे, तहसीन वहाँ फिर रहा था और अंकल जो है वो भी घर में थे। तहसीन का जो भाई है यानी कि मोहत्तर का हस्बैंड, वो ऑफिस गया हुआ था। तो यहाँ पर शबाना आंटी जो है नमाज पढ़ते पढ़ते अचानक से रोने लग गई। अब लोगों ने नोट नहीं किया क्योंकि ढोलकी के टाइम पे वो गाने वगैरह गा रही थी, इंजॉय कर रही थी, मगर ढोलकी से पहले जब जोहर के टाइम में वो नमाज पढ़ रही थी तो उस वक्त अंबर अपनी अम्मी के पास आ गई और अंबर शबाना आंटी के पास बहुत देर बैठी रही और वो बराबर में आ गई थी अपनी अम्मी के, और गुड़िया जो है वो सोफे पे बैठी हुई थी। तो अंबर जो है ऐसा एटीट्यूड बहुत महीनों से शो कर रही है कि जब उसकी अम्मी नमाज पढ़ती हैं या कहीं बैठी होती हैं तो वो अपनी मम्मा के गले में हाथ डाल के बैठ जाती है और डेफिनेटली मम्मा को प्यार करती है जैसे एक औलाद करती है। अब ये देखा गया है कि अंबर भी सेंटिमेंटल हो रही थी, लेकिन अंबर की जो आदत है वो थोड़ी सी हंसने और खेलने की है, थोड़ी सी वो जॉली टाइप की है, इतनी सीरियस नहीं है। लेकिन उनकी अम्मी ने यहाँ जो अंबर के साथ ट्रेजेडी हुई है पास्ट में उसको इनडायरेक्टली कहा। अब ये उन्होंने इंटेंशनली तो नहीं कहा, एक माँ है और डेफिनेटली एक क्रूशल टाइम से वो गुजर चुकी हैं, अम्मा बेटी और फैमिली, तो अनकॉन्शियसली उनकी अम्मी के मुंह से बहुत सारी ऐसी बातें निकली जिसमें उन्होंने ये कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें शैतानियत से बचाए, हसद से बचाए, शर से बचाए, और उनने इनडायरेक्टली ये भी कहा कि जो लोग बुरे काम करते हैं, दूसरे के साथ बुरा करना चाहते हैं, तो वो शैतान के रास्ते पे चलते हैं। और डेफिनेटली ये सब कुछ उन्होंने सही कहा एक तरीके से। फ्रेंड, मैं यहाँ पे बोलूँ कि अंबरनाज की अम्मी की बातें सुन के उस वक्त बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ जब वो अपने मिसिंग फैमिलीज को मिस कर रही थी, अपने बड़ों को मिस कर रही थी। और डेफिनेटली उन्होंने फिर अपने बारे में भी ऐसी बात बोली कि जो गुड़िया को, अंबर को अच्छी नहीं लगी, और डेफिनेटली खुशी के मौके पे वो थोड़ी सेंटिमेंटल हो गई थी, मगर ऐसी बातें नहीं कहनी चाहिए अपने बच्चों के सामने क्योंकि वो उस वक्त बहुत सेंसिटिव हुए हुए होते हैं, एक सेलिब्रेशन हो रही होती है। और मैं दूसरों को भी ये मैसेज करूंगी शबाना आंटी की तरह कि जो एंजॉय का टाइम है उसमें एंजॉय करें, उसमें कभी भी सेंटिमेंटल हो, अगर आप होते भी हैं, नेचुरल है सेंटिमेंटल होना, तो कभी भी आप कोई ऐसी बात ना करें जो हिट कर जाए किसी को भी ना।
آپ اپنے بارے میں کچھ بھی ایسا بولتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کو بچوں کو فیل ہوتا ہے. تو بیٹر یہ ہے کہ اللہ پہ بھروسہ کر کے اچھی طریقے سے سیلیبریشن کریں. اور دوسری بات یہ کہ امبر جو ہے، امبر کو اس وقت اللہ تعالیٰ نے دیا ہے صلہ، کیونکہ امبر کے ساتھ جو بھی ہوا اس کے بعد امبر پہ بہت فیک قسم کے جو ہے بلیم لگے تھے، اور جو کہ ایسا سوٹ نہیں کرتا کہ اگر ڈیورس ہو جائے، خلا ہو جائے تو بالکل ہی انسان کسی بھی لڑکی کو ڈی گریڈ کر دے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. اور یہاں میں بولوں کہ گرینڈ ڈھولکی بہت ہی خوبصورت گئی ہے ان کی. اچھا، گرینڈ ڈھولکی کے پیچھے میں آپ کو بتاؤں کہ جب شبانہ آنٹی نے روٹیاں بنائی تو اس کے بعد انکل جب گھر آئے تو وہ کافی ہائپر ہوئے. انہوں نے کہا کہ تم نے گھر میں روٹیاں کیوں بنائی؟ شبانہ آنٹی نے کہا کہ میری فیملی جو ہے وہ باہر کا کھانا نہیں پسند کرتی، تو ظاہر سی بات ہے میں نے یہ سوچا کہ جب اتنے گیسٹ آ رہے ہیں تو وہ بھی جو ہے باہر کا ہی کھانا کیوں کھا رہے ہیں، وہ بھی گھر کا ہی کھانا کھائیں، گھر کی پکی ہوئی روٹی کھائیں. اور جو اس وقت جو سالن وغیرہ جو بنایا گیا تھا اور رائس جو تھے وہ سب گھر میں بنائے تھے. تو نارملی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ جب گھر میں اتنی ساری چیزیں بنتی ہیں تو روٹیاں باہر سے آتی ہیں. مگر شبانہ آنٹی نے یہ کہا کہ جتنے بھی ریلیٹیو ہیں وہ کلوز ریلیٹیو ہیں، بھائی بہن، بھتیجے بھتیجیاں، بھانجے بھانجیاں، ان کے ان لاز، تو انہوں نے یہ کہا کہ کسی پہ یہ امیج نہ جائے کہ ہم گئے تو شبانہ آنٹی نے جو ہے ہمیں باہر کی روٹیاں کھلائیں. اور فرینڈ میں آپ کو بتاؤں، شبانہ آنٹی نے 150 روٹیاں بنائی ہیں اپنے ہاتھ سے. اور کیونکہ وہ ایکسپرٹ تو ہیں ظاہر ہے، تو ان کے ساتھ ڈیفینیٹلی آٹا وغیرہ گوندنے میں معطر نے اور گڑیا نے ہیلپ کی، لیکن جو بیسک روٹیاں بنائی ہیں وہ شبانہ آنٹی نے خود بنائی ہے. تو اسی وجہ سے شبانہ آنٹی کی اور انکل کے آرگومنٹس ہو گئے تھے. ان کے ہسبینڈ نے کہا کہ جب گھر میں اتنی بڑی ایک فنکشن ہو رہا ہے، ڈھولکی ہو رہی ہے، تو تم اس میں اتنی روٹیاں بنا رہی ہو تو تم کیا تھک نہیں جاؤ گی؟ کیونکہ دیکھیں شادی کے پوائنٹ آف ویو سے ہمیں زیادہ ہی بنانا پڑتا ہے جو بھی ڈشز ہوں. یہاں پہ شبانہ آنٹی نے کہا کہ میں خوش ہوں اور میرے گھر میں جو ایونٹ ہو رہا ہے اس میں انجوائے کر رہی ہوں، اور میں نے اسی انجوائمنٹ میں روٹیاں بنائی ہیں. فرینڈ یہاں پہ شبانہ آنٹی روٹیاں بنانے کے بعد فریش ہو کر آئیں باہر، اور انہوں نے پھر جو ہے اپنے آپ کو ڈریس اپ کیا اچھی طریقے سے، کیونکہ وہ تھوڑی سی سینٹیمنٹل بھی ہو گئی تھی. اس کے بعد انہوں نے نارمل کیا، اور یہاں پہ بیہائنڈ دا اسکرین ساری فیملی جمع ہو گئی تھی شبانہ آنٹی کے پاس، کیونکہ شبانہ آنٹی بہت زیادہ امبر کے پاس کی وجہ سے ہٹ ہوئی ہوئی ہیں. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بیٹر کر دیا الحمدللہ سب کچھ. تو یہاں پر ان کی فیملی شبانہ آنٹی کے پاس آ گئی تھی، جس میں آنٹی، انکل اور شبانہ آنٹی کے چاروں بچے، بہو، یہ لوگ تھے، اور پوتے پوتیاں، نواسے نواسیاں، یہ سارے لوگ جمع ہو گئے تھے. اور انہوں نے مل کے بعد میں کہا کہ چلیں دادی، نانی یا امی، اب ہم کرتے ہیں انجوائے، اب آپ یہاں پہ سینٹیمنٹل ہونا بند کریں. اس کے بعد انہوں نے ڈھولکی کو بہت انجوائے کیا ہے. اور جو ڈانڈیا لائے تھے تو ڈانڈیا کسی لیڈی نے ڈالی نہیں تھی ڈانڈیا، بلکہ ڈانڈیا وہیں بجائی گئی تھی، یعنی کہ ایک تھیم اچھی بنانے کے لیے انہوں نے وہ ڈانڈیا منگائی تھی. پھر یہاں پر ان لوگوں نے کھانا ہوتے ہوئے دکھایا نہیں، مگر ان کی فیملی کے اندر پورا کھانا گھر کے اندر کیا گیا تھا، جس میں جہاں یہ ڈھولکی کر رہے تھے وہاں پر بھی دسترخوان بچا کے بہت ہی پراپر وے میں کھانا ہوا تھا، جس میں انہوں نے چکن بریانی رکھی ہوئی تھی اور چکن کا قورمہ تھا، بادامی قورمہ. اور فرینڈ یہاں پہ میٹھا کیوں نہیں ہوتا؟ مٹھائیوں کے ڈبے تو خیر امبر کی خالہ اور جتنے بھی لوگ آ رہے تھے وہ لا رہے تھے اپنے ساتھ، کچھ ریڈی میڈ حلوے بھی لائے تھے. اور اس کے ساتھ ہی شبانہ آنٹی نے ربڑی کھیر بنوائی تھی. اور ڈیفینیٹلی کام بہت تھا ان کے پاس تو یہ میٹھا صرف ایک ہی بنوا سکے، لیکن یہ ربڑی کھیر اتنی زبردست تھی کہ جتنے بھی گیسٹ آئے ہوئے تھے وہ اپنے ساتھ تھوڑی تھوڑی ربڑی کھیر پارسل کر کے لے کے گئے. Friend, if you like my videos, so hit the bell icon. I will sign in the next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.